बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वैसे धात देनी चाहिए पीटीआई के वाबस्तगान को उनके रवैये पे और उनके डीठपन पे। अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, उनको उन्होंने जानिबदार करार दिया था, उन पे अदम एतमाद का इजहार किया था, उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फ़ैसला किया था। लेकिन आज जब उनकी अदालत से एक रिलीफ मिली इमरान ख़ान साहब को और उनको ज़मानत मिल गई उस केस में जो कि एसेट डिक्लेरेशन से मुताल्लिक़ था, तो पीटीआई के तमाम लीडर और वकला वो बंगड़े डालने लगे और उन्होंने कहा कि इंसाफ की फतह हुई। अब अखलाकियात का तकाजा तो ये है कि बंगड़ा डालने से पहले इमरान ख़ान के तमाम वकला, और आप हैरान होंगे कि इस केस में इमरान ख़ान की तरफ से 34 वकला यानी पाकिस्तान के चोटी के 34 वकला पेश हो रहे थे, जबकि दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से सिर्फ अमजद परवेज़ साहब थे और एक उनके साथ प्रोसिक्यूटर थे। अब ये नाइंसाफ़ी देखे कि एक तरफ तो इमरान ख़ान साहब के एक ज़मानत के केस में 34 वकला पेश होते हैं, लेकिन दूसरी तरफ पीटीआई के वो वर्कर जो 9 मई के सिलसिले में गिरफ़्तार हुए हैं, उनका कोई पुरसान हाल नहीं है और उनको कोई निचले पाए का वकील भी मैसर नहीं है। बहरहाल उन्होंने एक तरफ तो ये कि माफ़ी नहीं मांगी, हालांकि अखलाकियात का तकाजा ये था कि जश्न मनाने से पहले वो तमाम वकला और इमरान ख़ान साहब ख़ुद जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब से माफ़ी मांगते अपने पहले वाले रवैये पे, उनकी ट्रोलिंग पे और उनको मुतनाज़ा बनाने पे। इसी तरह अब उन्होंने फिर ये तासुर दिया कि जैसे इमरान ख़ान की नाअहली भी ख़त्म हो गई और जैसे कोई ये केस ख़त्म हो गया। हालांकि केस के फ़ैसले में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है, जो तफसीली फ़ैसला फिर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने जारी किया है कि मेरिट पर अपील की समाअत बाद में की जाएगी। और चूँकि ये एक रूटीन है कि जिन केसेस में सज़ा कम होती है तो उसमें अमूमन ज़मानत हो ही जाती है, तो वो रूटीन में उनकी ज़मानत तो दे दी गई है, लेकिन मेरिट पे अपील की समाअत अभी होनी है और वो मामला इतना क्लियर है कि उसमें इमरान ख़ान साहब शायद ही सज़ा से ऊपर की अदालतों में भी बच जाए। और इसीलिए आपने देखा होगा कि इससे पहले एडिशनल सेशन जज के यहाँ ये केस चल रहा था, तो वहाँ पे पीटीआई मुसलसल मेरिट पे केस के आर्गूमेंट से गुरेज कर रही थी। कभी उनके वकील पेश नहीं हो रहे थे, इमरान ख़ान साहब ख़ुद भी पेश नहीं हो रहे थे और मुसलसल टेक्निकल बुनियादों पे केस के फ़ैसले में ताख़ीर करवाई जाती थी। कभी जज पे एतराज़ किया जाता था, क्योंकि उनको पता था कि जज कोई भी हो लेकिन मेरिट पे उनका केस नहायत कमज़ोर है, क्योंकि वो क्लियर कट केस है कि उनके अकाउंट्स में उस वक़्त पैसे आए हैं, लेकिन वो उन्होंने अपने उस साल के एसेट्स के गोशवारों में वो ज़ाहिर नहीं किए हैं। और अभी कभी वो कहते हैं कि जी ये उनके अकाउंटेंट ने किया है, कोई कभी क्या कहते हैं कभी क्या कहते हैं। लेकिन मैं एक और बात पे भी हैरान हूँ कि लोगों ने इस केस का नाम तोशाखाना केस रख दिया था। हालांकि ये तोशाखाना केस नहीं है, बल्कि तोशाखाना केस अब नैब कोर्ट में चलेगा और उसमें जो उन पे इल्ज़ामात हैं या जो उनके जराइम बयान किए जाते हैं, तो वो ये है कि नंबर 1 कि तोशाखाना में जो चीज़ें आई हैं उसकी कीमत के तयन के लिए कानून की रूह से एक कमेटी होती है और वो कमेटी फ़ैसला करती है, कानून का तयन करती है। तो इमरान ख़ान साहब ने तोशाखाना से जितनी भी चीज़ें ली है उसमें से किसी की कीमत का तयन उस कमेटी ने नहीं किया है, बल्कि अज़ ख़ुद उन्होंने उसकी कीमत मुकर्रर की है। फिर दूसरी खिलाफ वर्जी कानून की ये हुई है कि उन्होंने वो जो मतलूबा कीमत थी और नए कानून की रूह से जो बनती थी वो कीमत भी अदा नहीं की है। फिर तीसरी खिलाफ वर्जी ये हुई है कि अब तो ये साबित हो गया है कि वो गड़ी पाकिस्तान से मोहम्मद बिन सलमान की जो गड़ी थी और जो दीगर चीज़ें थी वो यहाँ से दुबई जा चुकी है। और मैं ख़ुद आमिर फ़ारूक ज़हूर जिनके उन्हें वो गड़ी ख़रीदी थी और वो पेन ख़रीदा था, उनका इंटरव्यू कर चुका हूँ। तो वो गड़ी अब ये तो वाज़ेह है कि दुबई पहुँची है, लेकिन सवाल ये कि दुबई कैसे पहुँची, उसकी कोई कस्टम क्लियरेंस नहीं है, उसका एफबीआर से एनओसी नहीं है। तो एक और वायलेशन ये हुई है, क्योंकि इस तरह की कीमती चीज़ें जब आप मुल्क से बाहर ले जाते हैं तो उसके लिए आपको एनओसी दरकार होता है। फिर एक और ख़िलाफ़ वर्जी ये हुई है कि वो पैसा कैश की सूरत में पाकिस्तान आया है,
وہ بینکنگ چینل سے نہیں آیا ہے۔ اگر بینکنگ چینل سے آیا ہوتا تو پھر تو کوئی جرم نہیں تھا، لیکن وہ پیسہ کیش کی صورت میں آیا ہے اور عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں جمع ہوا ہے۔ اور پھر ایک اور وائلیشن وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، یہ ہوئی ہے کہ انٹائٹل تو عمران خان صاحب ہیں، تو اگر انہوں نے توشخانہ سے کوئی چیز لے لی تو پیسے بھی ان کے اکاؤنٹ سے جمع ہو جانے چاہیے تھے، لیکن اکاؤنٹ میں جو گڑیوں کی یا باقی چیزوں کی نام نہاد قیمت تھی وہ عمران خان صاحب کی طرف سے جمع نہیں ہوئی ہے، لیکن اس سے جو آمدن آئی ہے اور جو باہر سے پیسہ آیا ہے وہ دیگر کے علاوہ عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں بھی جمع ہو گئی ہے۔ تو یہ متعدد خلاف ورزیاں ہیں، بلکہ میں تو یہ بھی گزارش کروں گا کہ اس کیس کو سنتے وقت ہمارے ساتھی رپورٹر رانا ابرار کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی، انہوں نے اور کوئی گناہ نہیں کیا تھا، انہوں نے صرف توشخانہ کے ڈیٹیل مانگے تھے، تو پہلے ان کو رشوت کی پیشکش کی گئی کہ آپ اس سے باز آ جائیں، جب یہ نہیں ہوا تو پھر انہوں نے اس وقت کے وزیر اطلاعات نے ان کی نوکری ختم کروا دی، اور پھر تمام چینلز اور اخبارات کو کہا گیا تھا کہ ان کو کسی جگہ نوکری نہ دی جائے۔ پھر ان کو جب میں نے اپنے جرگہ پروگرام میں بلا لیا اور وہاں پہ انہوں نے اپنے ساتھ روا رکھے گئے مظالم سنائے اور توشخانہ کا قصہ سنایا، تو اس کے بعد ان کے بھائی کے خلاف اور فیملی کے خلاف جعلی مقدمہ پنجاب میں بزدار صاحب کی حکومت نے درج کیا، اور اس میں ان کے خاندان کو ذلیل کیا گیا۔ ایک طرف ان کو بے روزگار کیا گیا صرف اس جرم میں کہ انہوں نے تفصیل مانگی تھی، اور دوسری طرف ان کے خاندان کے خلاف بھائی کے خلاف مقدمات قائم کیے گئے۔ تیسری طرف ان کی والدہ بیچاری کو ایجنسیوں والے جا کے ڈراتے دھمکاتے رہے کہ ہم آپ کے بیٹے کے ساتھ یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے۔ تو میں تو یہ بھی گزارش کروں گا کہ توشخانہ کیس کی سماعت کے دوران رانا ابرار خالد کے ساتھ ہونے والے سلوک کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ تو یہ توشخانہ کیس نہیں تھا، بلکہ یہ ایسٹ ڈکلیریشن کا کیس تھا جو کہ الیکشن کمیشن نے اس کو سنا تھا، اور اس کے اس ایک حصے کو اور ایک نقطے کو حوالے کیا تھا متعلقہ عدالت کو کہ وہ اس کا فیصلہ کرے۔ اب سوال یہ کہ کیا ان کی نااہلی ختم ہو گئی؟ نہیں، صرف سزا کی سسپینشن سے جب تک اپیل کی میرٹ پہ سماعت اور ایکویٹل نہ ہو تو صرف ضمانت سے آپ کی نااہلی ختم نہیں ہوتی۔ اس سے پہلے ہمارے سامنے حنیف عباسی کی مثال موجود ہے کہ حنیف عباسی صاحب کی سزا کب کی معطل ہو چکی ہے اور وہ ضمانت پہ رہا ہو گئے ہیں، لیکن جب شہباز شریف صاحب نے ان کو معاملے خصوصی بنا دیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ ہی نے، اس وقت جسٹس اطہر من اللہ صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، انہوں نے ان کو کام سے روک دیا اور انہوں نے کہا کہ آپ ابھی تک ڈسکوالیفائڈ ہے سرکاری منصب کے لیے۔ اگرچہ حنیف عباسی صاحب کب سے ضمانت پہ باہر پھر رہے ہیں، لیکن چونکہ ان کے کیس کا حتمی فیصلہ نہیں ہوا تھا اور حتمی ایکویٹل نہیں ہوئی تھی تو اس لیے ان کو معاون خصوصی رہنے نہیں دیا گیا۔ تو ایک ضمانت پر رہائی سے یا سزا کی معطلی سے عمران خان صاحب کی نااہلی ختم نہیں ہوئی، بلکہ وہ اسی طرح برقرار ہے۔ پھر دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا اس کے بعد وہ جیل سے باہر آ جائیں گے؟ تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ جیل سے باہر اس کے باوجود بھی آ جائیں گے، کیونکہ سائفر کیس میں پہلے سے ان کی گرفتاری کئی روز پہلے ڈالی گئی ہے اور 30 تاریخ تک وہ جوڈیشل ریمانڈ پہ ہے، تو ایک کیس میں تو وہ آلریڈی گرفتار ہیں۔ پھر اسی طرح ان کے خلاف 9 مئی کے کیسز ہیں، اس میں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، اور توشخانہ کا جو اوریجنل کیس ہے، جس طرح میں نے عرض کیا کہ جس میں بشرا بی بی آج بھی پیش ہوئی تھی اور ان کی قبل از گرفتاری ضمانت میں توسیع کی گئی، تو اس کیس میں ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ پھر جو القادر ٹرسٹ کا کیس ہے اس میں ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور اسی طرح بہت سارے اور کیسز بھی ہیں۔ تو وہ میرے خیال میں اگر کچھ عمراندار ان پہ مہربانی کرتے بھی رہیں تو کیسز اتنے زیادہ ہیں کہ وہ عمران خان صاحب بہر صورت اس کے ایک لمبے عرصے تک اس کے باوجود بھی جیل میں رہیں گے، تا وقت یہ کہ یا تو ان کے لیے کوئی نیا آئین لکھ دیا جائے یا پھر کچھ عمراندار کوئی ایسا فیصلہ دے دے کہ عمران خان صاحب پہ پاکستانی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔